अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन मुनीफ फारूक ने। मुनीफ, बहुत शुक्रिया आपका। क्या कहेंगे, आज चेयरमैन सेनेट ने इंतहा पसंदी की रोकथाम के बिल को ड्रॉप कर दिया है। बहुत शुक्रिया। देखिए, इस बिल का अगर जो ड्राफ्ट हमारे सामने आया है उसको आप देखिए तो है तो वो बहुत ज्यादा हार्श और बड़े सख्त अल्फाज के अंदर लिखा हुआ है, क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर पिछले कुछ दिनों से गैर मामूली हालात थे और इसके ऊपर रिजर्वेशन हर एक को थी, लेकिन बाकायदा तौर पर अगर इसको कानून की शक्ल दे दी जाएगी तो फिर ये गुफ्तगू हमने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से भी की थी कि तासुर ये बन रहा है कि ऐसा प्रेसिडेंट सेट होने जा रहा है, ऐसी मिसाल सेट होने जा रही है जो कि आने वाले अदवार के अंदर भी मसाइल सियासी जमातों के लिए क्रिएट कर सकती है। अब इंतहा पसंद कौन है और कौन सी जमात इंतहा पसंद है और इंतहा पसंदी की डेफिनेशन सियासी ज़मरे में क्या आ सकती है, क्या वो मुकम्मल तौर पर 9 मई के वाक़यात थे या उससे भी बढ़कर है या उसका थ्रेश होल्ड क्या होगा, ये बहुत अहमियत के अमल है। लेकिन अब क्योंकि ये गवर्नमेंट का बिल था और शाहिद नवाज साहब ने पेश किया, वैसे तो संडे को सेनेट का इजलास बुलाना भी एक गैर मामूली प्रैक्टिस थी। अब इस बिल को अगर ड्रॉप किया गया है तो इससे एक बात तो ज़ाहिर होती है कि जो इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने आपस में इस बिल के हवाले से मुशावरत नहीं की, या कम से कम अगर इसको हुकूमत ने पेश किया है तो इसके ऊपर एक बड़ी सीरियस रिजर्वेशन आ सकती है कि क्या तमाम सियासी जमातों को या कम से कम जो इत्तेहादी जमातें हैं उन्हें स्टेक होल्डर्स को क्या कॉन्फिडेंस से नहीं दिया गया। अगर नहीं दिया गया तो ये लाजमी बात है, क्योंकि हुकूमत अपना दौर मुकम्मल कर रही है और तकरीबन 8 से 10 दिन का वक्त रह गया है असेंबली की मुद्दत पूरी करने। ये बिल अभी नेशनल असेंबली में पेश नहीं हुआ। नॉर्मली होता है कि एक प्रैक्टिस है कि पहले लोअर हाउस में जाता है फिर सेनेट में आता है, ये सेनेट में डायरेक्टली पेश किया गया। इसके ऊपर मुस्लिम जमात इस्लामी के सेनेटर हैं मुश्ताक अवान साहब और मुश्ताक साहब, उन्होंने इसके ऊपर काफी एतराज भी किया और इसके हवाले से ट्वीट भी किया। दिलचस्प बात यह है कि इसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेनेटर्स हैं उनके हवाले से अभी तक कोई कंडेमनेशन नहीं आई इस बिल की, लेकिन अब क्योंकि इसे ड्रॉप किया गया है तो यकीनी तौर पर सियासी जमातों का इतना दबाव हुकूमत पर और चेयरमैन सेनेट पर आया है जिसकी वजह से उन्होंने इस बिल को ड्रॉप किया है। ये भी एक गैर मामूली सी सूरत हाल है कि बिल को पेश किया जाता है। आपके ख्याल में ये एक गैर मामूली सूरत हाल है। सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। नदीम मलिक साहब, आपके भी ख्याल में क्या ये जो सूरत हाल अब बनती हुई दिखाई दी है ये एक गैर मामूली सूरत हाल है? क्या बिल का ड्राफ्ट वाकई में ऐसा था कि उसको ड्रॉप किया जाना चाहिए था? देखिए कि दो चीजें इकट्ठी नहीं होनी चाहिए। पहला तो एक असूल यह है कि पाकिस्तान में किसी मुसल्ला जत्थे को, किसी इंतहापसंद ग्रुप को, किसी ऐसी तंजीम को काम करने की इजाजत नहीं होनी चाहिए जो इंतहापसंदी या दहशत गर्दी में मुलव्वस हो। इसके ऊपर ना कोई दो राय हो सकती है किसी सियासी जमात के अंदर, और इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया से मिलकर इन्हें सख्त कवानीन भी बनाने चाहिए, लेकिन उससे ज्यादा कमिटमेंट और विल का मुजाहरा करना चाहिए कि हम यहाँ किसी ऐसे जत्थे को काम करने की इजाजत भी नहीं देंगे, बनने की इजाजत भी नहीं देंगे और बनाएंगे भी नहीं, क्योंकि जितनी तंजीमें बनी हुई हैं ये ज्यादातर तो जहाद अफगानिस्तान के दिनों में हमारी रियासती पॉलिसी के नतीजे में हमने पाकिस्तानी सरजमीन को इन कामों के लिए इस्तेमाल होने दिया, जिससे पॉपुलेशन का एक हिस्सा रेडिकलाइज हो गया। दूसरा हिस्सा है सियासी जमात को इसकी आड़ में फिक्स करना, जो एक बेसिकली इंतहाई एक मनफी रविश थी और उसको बहुत अच्छे तरीके से कुछ सेनेटर्स ने उसके ऊपर आवाज उठाई। पीटीआई वाले पता नहीं सेनेट के अंदर इस वक्त क्यों बैठे हैं, अगर वो इस काबिल नहीं है कि अपने इश्यूज को डिफेंड भी कर सके या कौमी इश्यूज पे बात भी कर सके, तो इससे बेहतर है कि अपनी सेनेट की रुकनियत से इस्तीफा देकर घर चले जाए। इस बिल के ऊपर ये तासुर मौजूद था कि इसी बिल को इस्तेमाल करते हुए जो प्रोटेस्ट किए गए 9 मई को या दूसरे किए गए वो दुरुस्त काम नहीं था 9 मई वाला, लेकिन उसके नतीजे में अगर उस जमात को दहशत गर्द या इंतहापसंद करार देकर बैन कर दिया जाए या उसके लीडर को बैन कर दिया जाए तो ये बुनियादी तौर पर आप एक इंतहापसंद तंजीम या दहशतगर्द तंजीम और एक सियासी जमात के प्रोटेस्ट को दो चीजों को इकट्ठा जोड़ दें। 9 मई काबिल दिफा नहीं है, जो लोग शोधा के यादगारों पे जाके बेहरमती की उसका कोई दिफा नहीं कर सकता, लेकिन आप दो चीजों को इकट्ठा जोड़ नहीं सकते। तो इस बिल के अंदर दो चीजों को इकट्ठा जोड़ने की कोशिश थी हुकूमत की और ये एक अफसोसनाक पहलू था। हालांकि ये नोबल ऑब्जेक्टिव है कि पाकिस्तानी सरजमीन से कोई आके आवाज उठाए, कानून साजी करे या कोई एक्ट करे कि यहाँ हम किसी इंतहापसंद तंजीम को, किसी दहशतगर्द तंजीम को काम करने की इजाजत नहीं देंगे। वहां जाके एक कमिटमेंट भी देनी चाहिए कि बनाएंगे भी नहीं आइंदा से, ये साथ लिखवाना चाहिए सियासी बातों से भी और दीगर स्टेक होल्डर से भी, लेकिन दो चीजों को इकट्ठा करके नहीं आगे बढ़ना चाहिए। तो बेहतर फैसला किया चेयरमैन सेनेट ने, इसको बिल को रिव्यू करें और इसका जो सियासी इसके अहदाफ थे उसको निकाल के सिर्फ उन तंजीमों पर फोकस करके एक एफर्ट करें कि पूरे पाकिस्तान के
جہاں جہاں جو علاقہ پاکستانی ریاست کے کنٹرول کے اندر ہے، ساری وہ زمین جس کے اوپر پاکستانی ریاست کی عملداری ہے، اس زمین کے اوپر کوئی مسلح جتھا آپریٹ نہیں کرے گا۔ یہاں پر ایک قانون موجود ہے جو حکومت پاکستان کا بنایا ہوا، آئین پاکستان کے نیچے جو قوانین بنے ہوئے ہیں، اور جو لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز ہیں ان کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ہتھیار استعمال کریں اور قانون کا نفاذ کریں۔ اگر اس کے نیچے کوئی بھی پرائیویٹ ملیشیا کام کرتی ہے تو اس کا خاتمہ کرنے کے لیے تمام قوت بروئے کار لانی چاہیے، اس پہ دو رائے نہیں ہے، لیکن سیاست کو اس سے علیحدہ کرتے پاکستان میں کسی مسلح جتھے کو، کسی انتہا پسند گروپ کو، کسی ایسی تنظیم کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے جو انتہا پسندی یا دہشت گردی میں ملوث ہو۔ اس کے اوپر نہ کوئی دو رائے ہو سکتی ہے کسی سیاسی جماعت کے اندر، اور اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ سے مل کے انہیں سخت قوانین بھی بنانے چاہیے، لیکن اس سے زیادہ کمٹمنٹ اور ول کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ ہم یہاں کسی ایسے جتھے کو کام کرنے کی اجازت بھی نہیں دیں گے، بننے کی اجازت بھی نہیں دیں گے، اور بنائیں گے بھی نہیں، کیونکہ یہ جتنی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں یہ زیادہ تر تو جہاد افغانستان کے دنوں میں ہماری ریاستی پالیسی کے نتیجے میں ہم نے پاکستانی سرزمین کو ان کاموں کے لیے استعمال ہونے دیا، جس سے پاپولیشن کا ایک حصہ ریڈیکلائز ہو گیا۔ دوسرا حصہ ہے سیاسی جماعت کو اس کی آڑ میں فکس کرنا، جو ایک بیسیکلی انتہائی ایک منفی روش تھی، اور اس کو بہت اچھے طریقے سے کچھ سینیٹرز نے اس کے اوپر آواز اٹھائی۔ پی ٹی آئی والے پتہ نہیں سینٹ کے اندر اس وقت کیوں بیٹھے ہیں، اگر وہ اس قابل نہیں ہے کہ اپنے ایشوز کو ڈیفینڈ بھی کر سکے یا قومی ایشوز پہ بات بھی کر سکے، تو اس سے بہتر ہے کہ اپنی سینٹ کی رکنیت سے استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں۔ اس بل کے اوپر یہ تاثر موجود تھا کہ اسی بل کو استعمال کرتے ہوئے جو پروٹیسٹ کیے گئے 9 مئی کو یا دوسرے کیے گئے، وہ درست کام نہیں تھا 9 مئی والا، لیکن اس کے نتیجے میں اگر اس جماعت کو دہشت گرد یا انتہا پسند قرار دے کر بین کر دیا جائے یا اس کے لیڈر کو بین کر دیا جائے، تو یہ بنیادی طور پر آپ ایک انتہا پسند تنظیم یا دہشت گرد تنظیم اور ایک سیاسی جماعت کے پروٹیسٹ کو، دو چیزوں کو اکٹھا جوڑ دیں۔ 9 مئی قابل دفاع نہیں ہے، جو لوگ شہداء کے یادگاروں پہ جا کے بے حرمتی کی اس کا کوئی دفاع نہیں کر سکتا، لیکن آپ دو چیزوں کو اکٹھا جوڑ نہیں سکتے۔ تو اس بل کے اندر دو چیزوں کو اکٹھا جوڑنے کی کوشش تھی حکومت کی، اور یہ ایک افسوسناک پہلو تھا۔ حالانکہ یہ نوبل آبجیکٹیو ہے کہ پاکستانی سرزمین سے کوئی آ کے آواز اٹھائے، قانون سازی کرے یا کوئی ایکٹ کرے کہ یہاں ہم کسی انتہا پسند تنظیم کو، کسی دہشت گرد تنظیم کو کام کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، وہاں جا کے یہ کمٹمنٹ بھی دینی چاہیے کہ بنائیں گے بھی نہیں آئندہ سے، یہ ساتھ لکھوانا چاہیے سیاسی باتوں سے بھی اور دیگر اسٹیک ہولڈر سے بھی، لیکن دو چیزوں کو اکٹھا کر کے نہیں آگے بڑھنا چاہیے۔ تو بہتر فیصلہ کیا چیئرمین سینٹ نے، اس کو بل کو ریویو کریں اور اس کا جو سیاسی اس کے اہداف تھے اس کو نکال کے صرف ان تنظیموں پہ فوکس کر کے ایک ایفرٹ کریں کہ پورے پاکستان کے جہاں جہاں جو علاقہ پاکستانی ریاست کے کنٹرول کے اندر ہے، ساری وہ زمین جس کے اوپر پاکستانی ریاست کی عملداری ہے، اس زمین کے اوپر کوئی مسلح جتھا آپریٹ نہیں کرے گا۔ یہاں پر ایک قانون موجود ہے جو حکومت پاکستان کا بنایا ہوا، آئین پاکستان کے نیچے جو قوانین بنے ہوئے ہیں، اور جو لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز ہیں ان کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ہتھیار استعمال کریں اور قانون کا نفاذ کریں۔ اگر اس کے نیچے کوئی بھی پرائیویٹ ملیشیا کام کرتی ہے تو اس کا خاتمہ کرنے کے لیے تمام قوت بروئے کار لانی چاہیے، اس پہ دو رائے نہیں ہے، لیکن سیاست کو اس سے علیحدہ کرتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، آپ نے بڑا اس کے اوپر کنسائزلی اپنا تجزیہ پیش کیا، ساری سچویشن کو آپ نے لیبوریٹ کیا، آپ نے بتایا کیا کیا چیزیں اس میں ہونی چاہیے اور کیا کیا چیزیں ایسی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ سینئر اینکر پرسن منیب فاروق صاحب، سینئر اینکر پرسن ندیم ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں اہم ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، آج چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ کا اجلاس ہوا، انتہا پسندی کی روک تھام کا بل سینٹ میں پیش کیا گیا، جس کو چیئرمین کی جانب سے ڈراپ کر دیا گیا۔